वक्त के लिए क्या कमेंट करेंगे ये जो 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को? मौसूल नहीं हो रहा। ठीक है, राजा खालिद से भी इस हवाले से मालूमात हम हासिल करेंगे। अभी इस तमाम केस के हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। साइफर केस में बानी पीटीआई को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है, शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। राजा खालिद हमारे साथ मौजूद हैं। राजा खालिद साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, अपने वक्त देने के लिए। 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है, क्या इसके कानूनी पहलू निकलते हैं, क्या ऑप्शन बचती हैं पीटीआई के पास, और क्या कमेंट करेंगे आप इस फैसले के ऊपर? देखिए, बात यह है कि मैं मुसलसल ये कहता आया हूं कि साइफर केस बड़ा आसान केस है, ओपन एंड शट केस था। इसके खिलाफ स्ट्रॉन्ग एविडेंस मौजूद थी और कुछ चीजें ऐसी हैं जो सेल्फ एडमिटेड थी। साइफर का सीक्रेट डॉक्यूमेंट होना, उसका क्लासिफाइड और सेंसिटिव डॉक्यूमेंट होना, इट वाज एडमिटेड। फिर यह है कि उसे डिस्प्ले किया जाना और उसे एक जलसे में लहराया जाना उस वक्त के वजीर आजम की तरफ से, ये भी एडमिटेड है। इसके लिए कोई लंबे चौड़े प्रूफ की जरूरत नहीं थी। और फिर उनका ये कहना एक गुफ्तगू के दौरान जी के साइफर गुम हो गया था, ये भी यानी इंतहाई लापरवाही का मैं समझता हूँ कि मुल्क की सलामती के साथ खेलने का और मुल्क के मुस्तकबिल और हाल मुस्तकबिल को और मुल्क की तकदीर के साथ खेलने की बात थी। आजम खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, स्टार विटनेस थे इस केस में, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा जी कि साइफर ले जाया गया, प्राइम मिनिस्टर को भेजा गया तो वहां से वापस नहीं आया। इसी तरह जो असद मजीद साहब थे जो सफीर थे यूएस में, तो उन्होंने कहा कि जो इमरान खान साहब का बयान था, उनका जो स्टैंड था, उसे टोटली उन्होंने रद्द किया कि जी कोई थ्रेट एक्सटेंड नहीं की गई थी अमेरिका की तरफ से। और सोहेल महमूद साहब जो सेक्रेटरी खारजा हैं, उन्होंने इसके बयान की तायद भी की और साथ ये भी कहा कि साइफर प्राइम मिनिस्टर हाउस से ऑफिस से वापस हमें नहीं मिला। आजम खान साहब की 164 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई जो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड होती है, और फिर उन्हें क्रॉस एग्जामिन भी किया गया कोर्ट में एट लेंथ, लेकिन उनके बयान को शैटर नहीं किया जा सका। अब देखें कि इस मौके पे आके जब ट्रायल कंक्लूड हो रहा था तो उन्होंने इस ट्रायल को शुरू से पहले दिन से प्रोलॉन्ग करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए हत्तुल वुसा कोशिश की। और यहाँ तक कि उनके डिफेंस काउंसिल्स वो पेश नहीं होते थे, बार बार मौका दिया गया। यानी ऑर्डर शीट कोर्ट की देख लें तो इतने मौके इन्हें मिले, इतने मौके मिले कि वो डिफेंस को रिप्रेजेंट कर सकें, अपने जो मुल्जमान हैं उन्हें रिप्रेजेंट कर सकें, लेकिन टाल मटोल से काम लिया गया, डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की गई। तो कोर्ट के पास कोई ऑप्शन नहीं था सिवाय इसके कि वो स्टेट एक्सपेंस पे वकला को एंगेज करें और उस पे जरा करवाएं। एक प्रैक्टिस ये होती है कोर्ट्स में कि जब एग्जामिनेशन इन चीफ किसी गवाह का रिकॉर्ड होता है तो फोर्थ फिफ्थ उधर ही उस पर जरा हो जाती है, लेकिन उन्होंने कहा जी कि पहले एग्जामिनेशन इन चीफ करवाएं तो फिर उसके बाद हम इन पे जरा करेंगे, इन्हें क्रॉस एग्जामिन करेंगे। यानी ये भी कोर्ट ने अपनी तरफ से मैं समझता हूँ कि एक लीनियंसी का मुजाहरा किया कि सारे गवाहों के एग्जामिनेशन चीफ यानी इब्तदाई बयान रिकॉर्ड करवाए ताकि डिफेंस काउंसिल्स को पूरी तरह से तैयारी राजा साहब, आपके मुताबिक अच्छा खासा टाइम मिला पीटीआई को कि अपने वो दलाइल पेश कर सके या अपने केस को वो सही तरीके से लेके चल सके। रहनुमा नून लीग तलाल चौधरी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तलाल साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी गई है साइफर केस के मामले में, क्या कहेंगे? इस केस ये ओपन एंड थर्ड केस था और सारी दुनिया के सामने रजीम चेंज का ये बयानिया एक झूठा बनाया गया, उससे सियासी फायदा लिया गया और उससे मुल्क को नुकसान हुआ। और ये सजा तो बहुत देर पहले होनी चाहिए थी, बड़ी रुकावटें डाली थी, के लिए गए वो जो ट्रायल था कालादम करवाया गया, हर तरह के हीले बहाने किए गए और उसके बावजूद अगर ये सजा हुई है तो ये बहुत देर पहले होनी चाहिए थी। और दूसरी बात, इस साइफर से जो मुल्क को नुकसान हुआ है, जो रियासत को नुकसान हुआ है, वो पता नहीं कब पूरा होगा। उससे ना सिर्फ मुमालिक से तल्लुकात खराब हुए हैं बल्कि हमारा एक तमाशा बन
ٹھیک ہے طلال صاحب، جو پی ٹی آئی پر امید دکھائی دے رہی ہے، بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کل عدم قرار دے دیا جائے گا، کیا آپ کو لگتا ہے باقی جو قانونی رائے ہے اس کے لیے قانونی ماہرین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو سائفر کیس ہے یہ نیشنل آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اور نیشنل سیکیورٹی رسک تھی، تو آپ کو کیا امید ہے بینگ اے پولیٹیشین، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس میں اس کا ٹرائل اب کیسے آگے بڑھے گا؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ٹرائل یہ تو پہلے بھی یقیناً یہ ایک نقصان ہوا ہے ملک کو، اور یہ کبھی دنیا میں آپ نے یہ اس طرح کا سائفر اور اس طرح کے سیکرٹ ڈاکومنٹ جو کہ حلف کے اندر آپ حلف اٹھاتے ہیں، اسپیشلی اس میں کہا جاتا ہے کہ میں کوئی راز افشا نہیں کروں گا اپنی ذات کے حوالے سے یا کسی فائدے کے لیے، تو یہ تو ساری دنیا کے سامنے ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ٹرائل جو تھا اس سے کم از کم آنے والے لوگوں کو جو حلف ہے اس کی پاسداری کے بارے میں پتہ چلے گا کہ حلف جو ہے وہ صرف چند الفاظ نہیں ہے، بلکہ اگر پاسداری نہ کی جائے تو سزا بھی ہو سکتی ہے۔ صحیح طلال صاحب، ویسے پی ٹی آئی بڑا جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی، ہمیں پراپر طریقے سے انتخابی مہم چلانے نہیں دی جاتی، ہمیں وہ سپیس نہیں دی گئی ہے جو کہ باقی جماعتیں یعنی نون لیگ یا پیپلز پارٹی کو دی گئی ہے، تو اب آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کے پاس ایک سٹرونگ پوائنٹ آ جائے گا پبلکلی کھیلنے کے لیے، پولیٹیکلی گراؤنڈ پہ کھیلنے کے لیے؟ ٹھیک ہے، طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو کر رہے تھے، نون لیگ کے رہنما راجہ خالد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، ماہر قانون ہیں، قانونی پیچیدگیوں سے متعلق ہماری رہنمائی فرما رہے ہیں۔ راجہ خالد صاحب، جیسے ہم نے بیرسٹر گوہر کا ذکر کیا، اب پازیٹیو وہ نظر آئے کہ ہم اس کو عدالت تک لے کے جائیں گے اور یقیناً اس میں اب ہمیں انصاف ملے گا، بٹ جیسا آپ نے پہلے بھی فرمایا کہ ایک اچھا خاصا ٹائم پی ٹی آئی نے گین کیا ہے اس معاملے پہ، اب کیا چیز رہ گئی ہے جس کو وہ اعلیٰ عدلیہ میں جا کے ثابت کرنا چاہیں گے؟ جی راجہ خالد صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، راجہ خالد صاحب سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ انتہائی اہم معاملہ سائفر کیس، جس پہ ہم نے دیکھا کہ سماعتیں ہوتی رہیں، جس پر ہم نے دیکھا کہ وکلا سے استفسار کیا جاتا رہا، پی ٹی آئی کے جو وکلا تھے ان سے، جس پہ ہم نے دیکھا کہ جج ابوالحسنات ذوالقرنین کے ریمارکس بھی سامنے آئے، اور آج جو حتمی فیصلہ نظر آیا، جو سامنے آیا وہ یہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے زبانی مختصر یہ فیصلہ سنایا ہے، ابھی تفصیلی فیصلہ آنا باقی ہے۔ جب ہم اپنے پینل سے بات کر رہے تھے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ سائفر کیس جو ہے یہ ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ قانونی ماہر جو ہمیں رہنمائی دے رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو ایک اچھا خاصا موقع دیا گیا کہ وہ اپنی صفائی میں بتا سکے کہ آخر سائفر والے معاملے پہ اتنا واویلا پی ٹی آئی کی حکومت نے کیوں مچایا۔ یاد رہے کہ سائفر کا یہ وہی معاملہ ہے جس پر بانی پی ٹی آئی نے یہ کہا تھا کہ اس کو جو لہرایا گیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ کے تھرو سازش کروائی گئی میری گورنمنٹ کو گرانے کی۔ تھوڑا جو بیک گراؤنڈ ہے سائفر کا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ سائفر سے متعلق عمران خان اور ان کے سابق سیکرٹری اعظم خان کی ایک آڈیو لیک آئی تھی، جس میں عمران خان کو کہتے یہ سنا گیا تھا کہ اب ہم نے صرف کھیلنا ہے، امریکہ کا نام نہیں لینا، بس صرف یہ کھیلنا ہے کہ اس کے اوپر یہ ڈیٹ پہلے سے تھی، جس پر اعظم خان نے جواب دیا کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس سائفر کے اوپر ایک میٹنگ کر لیتے ہیں۔ یہ وہ پوری آڈیو تھی جو کہ سامنے آئی تھی۔ اس کے بعد وفاقی کابینہ نے اس معاملے کی تحقیقات ایف آئی اے کی سپرد کی تھی۔ اعظم خان پی ٹی آئی کے دور حکومت میں یاد رہے کہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے پرنسپل سیکرٹری تھے اور وہ وزیر اعظم کے انتہائی قریب بھی سمجھے جاتے تھے۔ ٹھیک ہے، ماہر قانون شائق عثمانی اور